वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। आज फैसला करो, क्या तुम सच में मर जाना चाहते हो? तुम हर बात पर कहते हो मैं मर जाऊं तो ही अच्छा है। हर बात पर ज़िंदगी को ख़त्म कर देने की बातें करते हो। तो ठीक है, चलो आज मर कर देखते हैं। अपने सामने कोई ऐसी चीज़ रख कर देखो जिससे तुम्हारी मौत वाक़या हो जाए। जब वो चीज़ तुम उठाने लगोगे ना, तब तुम्हें समझ आएगी कि मरना इतना आसान नहीं है। तब तुम्हें जीने की बहुत सी वजह याद आएंगी। तब तुम मर नहीं पाओगे। तब तुम्हें समझ आएगा कि नहीं, मेरे पास ज़िंदगी में अभी जीने की बहुत सी वजह बाकी हैं। अभी तो तुम्हें लग रहा है कि मेरे पास मेरी ज़िंदगी में ऐसा कुछ नहीं है जिसके लिए मैं ज़िंदा रह सकूं। लेकिन जैसे ही तुम मौत को अपने सामने पाओगे, तब तुम्हें समझ आएगी कि नहीं, बहुत से लोग हैं इस दुनिया में तो जो तुम्हें जीता देखना चाहते हैं। इस दुनिया में बहुत कुछ है करने को। तो फिर अगर ज़िंदगी तुम्हें ये मौका दे कि या तो रुक जाओ या आगे बढ़ जाओ, तुम मेरी मानो, कभी मत रुकना, आगे बढ़ जाना। हाँ, ये आगे बढ़ जाना बहुत से रिग्रेट्स लाएगा। ये आगे बढ़ जाना तुम्हें खौफज़दा करेगा। हम इंसानों की बड़ी अजीब फितरत है ना, हम सहारों से बने हुए हैं। हमें लगता है कि हम आगे बढ़ गए तो हमारे हाथ से वो रिश्ते छूट जाएंगे जिनके लिए हम इतनी तगोदो करके आए थे। हमें लगता है कि क्या पता वो इंसान हमें मिल ही जाए, क्या पता थोड़ी सी बेवकूफ़ी और करेंगे तो वो शख्स हमारे पहलू में आ बैठेगा। तो ऐसा कुछ नहीं होता। हकीकत की दुनिया का सामना कीजिए, ख्वाबों की दुनिया से निकल आइए। आपको लगता है कि अब आपको आगे कुछ नहीं करना, ठीक है, आपकी मर्ज़ी, आपकी ज़िंदगी, आपका वक्त, आपका हक। कोई आपको कुछ नहीं कह सकता। मैं तो बिल्कुल भी नहीं कह सकती। आपको अगर कोई मशवरा देगा तो आप कहेंगे कि आखिर तुम होते कौन हो मेरी ज़िंदगी के बारे में फ़ैसले करने वाले? मुझे ये ज़िंदगी ऐसे ही चाहिए। तो इससे कुछ नहीं होगा। वो इंसान जो आपको मशवरा दे रहा है वो आपको मशवरा देना छोड़ देगा। एक दो दिन नसीहत करेगा और फिर छोड़ देगा कि आप बुरा मान जाते हैं। लेकिन आपको पता है कि अभी वक्ती सब ठीक लग रहा है। अभी लग रहा है कि कुछ नहीं होगा। अभी लग रहा है कि मैं अकेले भी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ। मेरे माँ बाप, मेरे बहन भाई मेरे साथ हैं। तो आज एक तल्ख़ हकीकत सुनो प्यारे, हमेशा कोई तुम्हारे साथ नहीं रहता। जब वक्त गुज़र जाता है तब इंसान को समझ आती है कि इंसान ने अपना कितना बड़ा खसारा कर लिया है, इंसान ने कितना नुकसान उठाया है। इसीलिए अगर ज़िंदगी में 99 वजह ऐसी हों जो मर जाने पर एग्री करती हों, लेकिन अगर एक वजह भी तुम्हारे पास है जो तुम्हें जीने पर आमादा करती है, तो उस वजह को थाम लो, उस वजह को जाने मत दो। ये ज़िंदगी बहुत अनमोल है। इस ज़िंदगी की वैल्यू उन लोगों से जाकर पूछो जिन्हें ये ज़िंदगी बहुत जल्द धोखा दे देने वाली है। किसी कैंसर पेशेंट से जाकर मिलो, वो तुम्हें बताएगा कि ये ज़िंदगी कितनी अनमोल है। वो तुम्हें बताएगा कि उसे अभी तो अपनी ज़िंदगी में ना जाने क्या क्या करना था। वो इंसान जिसे पता हो कि वो 3 दिन बाद मर जाएगा, कभी जाकर उससे मिलो। वो तुम्हें अगले 30 साल के प्लान्स बताएगा जिन्हें वो इन 3 दिनों में मुकम्मल कर देना चाहता है। कभी उस मरती हुई माँ से जाकर पूछो कि क्या वो सच में अपने बच्चों को छोड़कर मरना चाहती है? नहीं ना। तो फिर समझो, ये ज़िंदगी बहुत कीमती है, लेकिन ये ज़िंदगी बहुत छोटी सी है। इसमें कब क्या हो जाएगा तुम्हें कुछ पता नहीं है। हम लोग बहुत लंबे प्लान्स कर लेते हैं। जानते हो, हम लोग थक कब जाते हैं? जब हम बहुत लंबी प्लानिंग करते हैं।
ہم سوچ لیتے ہیں اس کے بعد ایسے ہوگا، پڑھائی کے بعد بزنس کریں گے، بزنس کے بعد سیٹل ہو جائیں گے، ایک ہیپی میرڈ لائف ہوگی، بچے ہوں گے اور لائف سیٹ ہو جائے گی۔ لیکن زندگی ہمیشہ ہمارے مطابق نہیں چلتی۔ جب ہم بہت لمبا سوچ لیتے ہیں تو ہماری ایکسپیکٹیشنز کے مطابق کچھ نہیں ہوتا، تب ہم لوگ ٹوٹ جاتے ہیں، تب ہماری امیدیں دم توڑ دیتی ہیں۔ اس لیے اتنا لمبا نہیں سوچنا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جس مستقبل کے لیے تم پریشان ہو رہے ہو سکتا ہے تم اس مستقبل میں ہو ہی نہیں۔ اسی لیے جو ابھی ہے، جو اس وقت ہے، اس کو جی لیجیے، کیونکہ انسان ہمیشہ اچھے دنوں کے وقت انتظار میں اپنا وقت گزار دیتا ہے، لیکن کچھ وقت گزرنے کے بعد اسے سمجھ آتی ہے کہ اچھا وقت تو وہی تھا جو گزر گیا۔ اسی لیے آپ کو کل کوئی ریگریٹ نہ ہو، اسی لیے اپنے آج کو سنواریے۔ کوئی بات نہیں، مشکلیں ہر انسان کی زندگی میں ہوتی ہیں۔ وہ لوگ جن کو دیکھ کر آپ رشک کر رہے ہیں کہ ارے ان کی تو لائف سیٹ ہے، ارے خدا ان پر کتنا مہربان ہے، ارے ہماری زندگی ایسے سیٹ کیوں نہیں ہو جاتی، تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، ہر انسان کی آزمائش الگ ہوتی ہے، ہر انسان کا امتحان الگ ہوتا ہے، اور آج کل کی دنیا تو ہے ہی ایڈکٹڈ۔ تمہیں کیا پتہ کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ، تمہیں کیا پتہ جس انسان کو دیکھ کر تم اتنا رشک کر رہے ہو وہ اپنی زندگی میں نہ جانے کتنی جنگوں سے جوجھ رہا ہے، وہ نہ جانے اپنی زندگی کو کیسے گزار رہا ہے۔ اسی لیے کسی کی طرف مت دیکھو، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیسے کر رہا ہے، کوئی کہاں پہنچ گیا، یہ تمہارے لیے میٹر ہی نہیں کرنا چاہیے۔ تمہارے لیے بس ایک چیز میٹر کرنی چاہیے، اور وہ ہے اس ایک انسان کی خوشی جسے تمہارے علاوہ کوئی خوش نہیں کر سکتا، اور وہ تم خود ہو۔ اسی لیے اپنے لیے جیو، اپنے لیے تیار ہو، اپنے لیے نئے کپڑے پہنو، اپنے لیے کبھی کبھی گھومنے نکل جاؤ، کبھی کبھی اپنے لیے شام میں چائے بناؤ، چھت پر چلے جاؤ، ڈوبتے سورج کو دیکھو، اچھی کتابیں پڑھو، اچھی فلمیں دیکھو، اپنے ساتھ وقت گزارو۔ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے اگر تمہارے 4 پیسے لگ رہے ہیں تو کیا ہی جاتا ہے، ان 4 پیسوں کو لگا دو۔ ہو سکتا ہے یہ 4 پیسے جو آج تم بچا بچا کر رکھ رہے ہو اور انہیں اپنی خوشیوں پر خرچ نہیں کر رہے، انہیں کیا پتہ تمہارے چلے جانے کے بعد کون کون اڑائے گا اور کیسے اڑائے گا۔ سب ضروری ہے، لیکن سب سے زیادہ ہمارا اپنا آپ ضروری ہے۔ اسی لیے یہ چھوٹی سی زندگی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کل کیا ہوگا، اگلے لمحے کیا ہوگا۔ اسی لیے جو لمحہ ہے اسے ابھی گزاریے۔ اگر 2 روپے سے تمہاری خوشیاں خریدی جا سکتی ہیں تو وہ 2 روپے لگانے میں کبھی نہ ہچکچانا۔ وہ 2 روپے تم دوبارہ کما لو گے، لیکن اگر وقت گزر گیا تو وہ خوشیاں کبھی دوبارہ حاصل نہیں کر پاؤ گے۔ اسی لیے ہمیشہ اپنے لیے جیو، کبھی لو فیل کرو تو خود کو خود سنبھالو۔ یہ دنیا ہے، یہاں ساری مشکلیں تمہیں خود ہی سر کرنی ہیں۔ یہ رشتے، ناتے، دوستیاں، یہ صرف تمہیں دلاسا دینے آئیں گے، باقی تمہیں اپنی زندگی کی مشکلوں کو خود ہی سر کرنا ہے۔ تو جب خود ہی سب ہینڈل کرنا ہے تو کیوں نہ اپنا دل بڑا کیا جائے، کیوں نہ خود کو سمجھایا جائے کہ ہمارا تمہارے سوا کوئی نہیں ہے، اگر تم ٹوٹ جاؤ گے تو ہم بھی بکھر جائیں گے۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں، کچھ نئی کہانیوں، کچھ نئی غزلوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے، یہاں آوازیں کھو جاتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ یہ آواز دوبارہ کبھی نہ سن پائیں، کبھی یہ آواز دوبارہ سننے کا من کرے تو اس چینل پر ضرور آئیے گا اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔